और गुजरात के दरमियान आबद रजा साहब जो हमारे गुजरात रिलीफ के सदर हैं, तो उन्होंने मुझे बताया कि वहाँ पे इंतज़ाम, और उससे अगले रोज़ 26 मार्च को ये लॉन्ग मार्च का 50 मार्च का काफ़िला जो है ये जेहलम गुजरात से चलेगा, और उस दिन शाम को जो है ये इंशाअल्लाह ताला यहाँ रावलपिंडी में जो है वो पहुँचेगा। यहाँ पे भरपूर रिसेप्शन होगा। यहाँ पे हमारे जो मुल्तान डिवीज़न, डेरा गाजी खान डिवीज़न और बहावलपुर डिवीज़न और सरगोदा डिवीज़न से 2 डिस्ट्रिक्ट की रिक्वेस्ट के ऊपर मियाँ वाली और पक्कर उनको भी यहाँ पे इजाज़त दी गई है कि वो सीधे आ जाए। तो ये एक जो है वो सारे लोग वो भी यहाँ पे पहुँचेंगे, लेकिन बुनियादी तौर पे जनाब कायद ये जो है ये जिम्मेदारी जो है ये रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट की बनती है, रावलपिंडी शहर की बनती है, क्योंकि जेलम और सरवार जो है वो लॉन्ग मार्च के साथ आए। तो ये जो है ये यहाँ पे रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट और शहर की जिम्मेदारी है। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर से भी कहा गया है, वहाँ से भी लोग जो है वो शिरकत करेंगे। KPK से जो इजलास जो है वो साथ रखते हैं वो भी इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे जो है वो पहुँचेंगे। तो बुनियादी जिम्मेदारी ये है, क्योंकि ये जो जलसा, ये जो रिसेप्शन है, ये 26 तारीख को हमारी जो है ये कामयाबी की उम्मीद होगा। और ये जो दावा इसने किया है कि मैं 27 तारीख को जलसा करूँगा, इंसानों का समुंदर होगा, इंशाअल्लाह ताला इंसानों का समुंदर जो है ये 26 तारीख को होगा, जब लॉन्ग मार्च यहाँ रावलपिंडी पहुँचेगा और यहाँ पे उसका जो है रिसेप्शन होगा। और अगर हो सके तो मुत्तहिदा अपोजिशन की जो पूरी क़यादत है, क्योंकि उस जलसे से मियाँ शहबाज शरीफ साहब का खिताब होगा, और अगर बाकी जो मुत्तहिदा अपोजिशन की लीडरशिप है अगर उनका भी खिताब हो तो वो एक और ज़्यादा जो है वो कामयाबी होगी। तो इस सिलसिले में मियाँ साहब की जो बात हुई है तो वो इस सिलसिले में वो अपनी जब बात करेंगे तो आपको जो है वो आगाह करेंगे। इस जालिम और करप्ट हुक्मरान ने जो एक अपना इससे बयानिया बनाने की इतना जुल्म किया है 3.5-4 साल इस मुल्क के ऊपर, अपने मुखालफिन के ऊपर, अपोजिशन के ऊपर, और अब एक वो नया बयानिया बनाने की कोशिश कर रहा है कि मेरे साथ कोई शायद ज्यादती हो रही है या कोई मेरे खिलाफ जो है वो साजिश हो रही है। हालांकि बज़ाते खुद ये इस मुल्क और कौम के खिलाफ एक साजिश, ये एक साने के तौर पे इस मुल्क की तारीख में याद रखा जाएगा। ये नाहल और नालायक टोला जो है ये 3.5-4 साल के लिए इसे जो इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया, तो ये इसने कहा कि जी मैं करूँगा डी चौक में जलसा, और जलसे के बाद फिर मैं वहाँ पे धरना होगा। और वो जेलम के जो डबू साहब हैं वो कह रहे थे जी कि इतने लाख आदमी होंगे तो जो वोट देने आएगा वो उन्हीं में से गुजर के जाएगा, उन्हीं में से गुजर के वापस जाएगा। तो उसके पेश नज़र फिर मुत्तहिदा अपोजिशन की क़यादत ने ये फैसला किया था कि ठीक है फिर 27 को हम भी आएंगे और हम भी फिर रेड जोन में आके जलसा करेंगे, और उसके बाद फिर जो होगा देखा जाएगा। लेकिन कल मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो मैं समझता हूँ बहुत ही इंसाफ और बहुत ही एक मुनासिब फैसला किया है। उन्होंने रेड जोन से जलसों की जो है वो मामला ख़त्म कर दिया, और अब ये भी वो डी चौक से निकल के आ गए हैं वहाँ पे परेड ग्राउंड में। और साथ ही ये जिम्मेदारी जो है, ये डायरेक्शन जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, और वहाँ पे बाकायदा जो है वो स्टेटमेंट दी है अटॉर्नी जनरल ने ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट कि किसी मेंबर को जो है वो वोट डालने के लिए ना आने से रोका जाएगा, ना रास्ते में कोई रुकावट रखी जाएगी, बल्कि यहाँ तक भी कि जिस जिस दिन भी इजलास होगा कौमी असम्बली का उस दिन वहाँ पे कोई जो है वो गैदरिंग नहीं होगी। तो इसलिए आप फिर 27 तारीख को जो हमने पहुँचना था शारा दस्तूर पे रेड जोन एरिया में, तो उसकी क्योंकि ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए फिर ये प्रोग्राम जो है ये 26 की रात को जो है वो रावलपिंडी या वो पॉइंट जिसके मतलब हम पहले मीटिंग में ये बात कर रहे थे, और डिवीजनल प्रेसिडेंट और बरार साहब से कहा था कि वो आपसे कंसल्टेशन कर लें, तो उसको जो भी जगह आम कर करें। बात सिर्फ ये है कि ऐसी जगह हो कि जहाँ पे जो काफिला जो लॉन्ग मार्च आ रहा है तो वो पूरी तरह से फोकस हो, क्योंकि वो हज़ारों गाड़ियों पे और हज़ारों लोगों पे मुश्किल होगा। बाकी गैदरिंग जो है वो आप यहाँ पे करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
میرے انتہائی قابل احترام بزرگوں، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، ممبران قومی صوبائی اسمبلی، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ آج ایک انتہائی شارٹ نوٹس پر آپ کو یہاں پہ زحمت دی گئی ہے، جس کے لیے ہم سب آپ کے انتہائی شکر گزار ہیں۔ چودھری تنویر ہمارے حاول دستہ کے ایک بہت ممتاز ساتھی ہیں۔ ان کو جس طرح ان پونے 4 سالوں میں جو چیرہ دستیاں آپ نے برداشت کی ہیں، پارٹی کی قیادت نے برداشت کی ہے، اسی طریقے سے چودھری تنویر جو اپنے صاحبزادے کی شادی پر تشریف لائے تھے، ان کو دھوکہ دہی کے ساتھ کراچی ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا گیا۔ اس صاف پانی میں جس میں مجھے انہوں نے نامزد کرنے کی ایڑی چوٹی کی، انہوں نے پوری کوشش کی، مجھے بلایا صاف پانی میں اور مجھے گرفتار آشیانے میں کیا۔ آشیانے کے بارے میں بھی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی جو ضمانت کے حوالے سب کے پاس ہے۔ اور اسی طریقے سے اپنا صاف پانی میں بھی کاوے مساوی نے نواز شریف سے معافی نہیں مانگی، اس نے پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے معافی مانگی ہے۔ یہ ہے اس مالک کا کرم کہ کس طرح اس رب نے پوری قوم کو، دنیا کو دکھایا۔ OIC کانفرنس ہو رہی ہے، ان کو دکھایا کہ نواز شریف جو اسلامی ممالک میں جس کا ایک نام ہے، تھا اور ہے اور رہے گا، کس طرح آج جب اسلامی کانفرنس ہو رہی ہے، وزرائے خارجہ کے ہمارے بھائی ہیں، ضیوف ہیں جو آئے ہوئے ہیں، اس دن کاوے مساوی نواز شریف سے اور پوری قوم سے معافی مانگ رہا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، یہ انسان کی بس کی بات نہیں ہے۔ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو داخل ہو چکا ہے اور آخری مراحل پر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا اور آپ کی دعاؤں سے۔ یہ میری خواہش نہیں ہے، یہ نواز شریف کی خواہش نہیں، نہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی، نہ بلاول بھٹو صاحب کی، نہ کسی اور کی۔ یہ 22 کروڑ عوام کی خواہش ہے، ان کا مطالبہ ہے۔ اور جس طرح کی بہتان اور الزامات کی بوچھاڑ کی ہے، کیا یہ عمران نیازی بھول گیا ہے جب پنجاب میں مسلم لیگ نون کے جو 6 MPs ہماری ٹکٹ پہ جیتے تھے، ان کے اوپر سن لگائی اور ان کو بٹھا لیا اپنی گود میں اور ان سے خود ملاقات کی۔ چلیں، ان PTI کے بعض امیر لوگوں کا تو ایک مقصد ہے، عظیم مقصد، کہ ہم نے ووٹ آف نو کانفیڈنس دے کے اس ایسے شخص سے پاکستان کی جان چھڑانی ہے جس نے پاکستان کو دنیا میں بدنام کیا، خارجہ پالیسی کو تباہ کیا، دوست ممالک میں سب کو مخالف کیا، چین کو ناراض کیا، سعودی عرب کو ناراض کیا، اور مہنگائی اور داخلی صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ یہ مقصد تو چلیے مانا کہ PTI کے ان باوقار اور ضمیر جن کا جاگ چکا ہے وہ ووٹ دینے کے لیے آپ میدان میں اترے ہیں۔ یہ جو 6 لوگ جو آپ نے لیے پنجاب سے اور جن سے آپ میٹنگیں کرتے ہیں چیف منسٹر ہاؤس میں اور ان سے باتیں کرتے ہیں اور کھانے کھلاتے ہیں، یہ کس کام کے لیے؟ جو ووٹرز ہیں اسمبلی کے ممبران، ان کو آسودگی اور آزادی حاصل ہوگی، وہ پہنچیں گے اپنے ضمیر کی آواز پر جا کر وہ ووٹ دیں گے۔ پونے 4 سال چور ڈاکو یہ کہتا رہا، آپ نے اب یہ جو اس نے پچھلے 2 ہفتوں میں 5-4 جو جلسے کیے ہیں اور جہاں پر وہ پٹواری اور دوسرے لوگ وہاں پر لائے جاتے رہے، آپ نے اصل پاکستانی ہونے کا ثبوت دے کر اپنے ورکروں کو، اپنے بھائیوں کو، بزرگوں کو، بیٹوں کو، ماؤں کو، بیٹیوں کو، بہنوں کو لے کر آئیں سڑکوں کے اوپر، قوم کو دکھائیں یہ ہے پاکستان، اور چور یہ ہے اور چور ڈاکو اور یہ ہے۔ یہ لاکھوں کا ہجوم ہو میرے بزرگوں، نواز شریف کو لندن سے پتہ چلے کہ اس وقت GT روڈ پر اور چکوال سے اور جہلم سے اور گجر خان سے اور گجرانوالہ سے اور شیخوپورہ سے اور راولپنڈی سے لاکھوں لوگوں کا ایک سمندر ہے جو اب سنبھالا جائے گا۔ بس اسی پر بات ختم کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا،
وطن کی مٹی مجھے ایڑیا رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا۔